अच्छा, ये जो वीडियो मैं प्ले करने लगा हूं ये इसी इशू से रिलेटेड है। नासिरात के झुरमट में मिर्जा मसरूर अहमद साहब प्यारे चचा हुजूर बैठे हैं और उनका स्टाइल जो है वो गोया यूं महसूस होता है कि मुतलकुल अनानियत या न्यू वर्ल्ड ऑर्डर वो कायम कर चुके हैं और अब स्याह सफेद के वो तन्हा मालिक हैं और कोई उनके हुक्म को चैलेंज नहीं कर सकता। मगर जैसे ही वीडियो का इख्तिताम आता है तो जिस तरह शेख सादी साहब के तर्जमा फारसी के शेर का हुआ कि दो घड़ी से थे शेख जी शेखी बखेरते हैं, तो दो घड़ी के बाद उनकी सारी शेखी खत्म हो गई। ये वो शेख नहीं है, ये वो शेख। अच्छा, तो शेख सादी साहब का शेर याद आ जाएगा। आप वीडियो का एंड जरूर देखिएगा। एंड वो असल में है, उस पे फोकस रखिएगा, उस पे गौर कीजिएगा। तो जरा ये वीडियो तवज्जो के साथ कान लगाकर सारे काम छोड़कर 1 मिनट के लिए गाड़ी चला रहे हैं तो थोड़ी स्लो कर लें, ब्रेक करके देखें जरा ये। हम इस हदीस को बड़ों पे किस तरह अप्लाई कर सकते हैं? जैसे बड़े औहदेदार हैं हमसे, या उनकी दुआ तो कर सकते हो, उनको थप्पड़ मारे भी 2-3 और लगा देंगे हैं? उनके हाथ से रोको भी, तुम्हें तुम्हारे खिलाफ पता नहीं कोई एक्शन लेने तो पता ही नहीं लगे, इतनी होशियार तुम हो नहीं हैं? या तो बड़ी प्लानिंग करके करो हैं? या मुझे लिख दो फिर मैं तहकीक करूंगा, तो फिर वो उसमें फिर उसके उनके दोस्त इन्वॉल्व हो जाएंगे, बाज़ दफ़ा हो सकता है वो गलत रिपोर्ट दे दें। तो ओहदेदार जो हैं वो बात तुम्हारी ठीक है, ठीक है, दुआ ही किया करो कि और साथ लिख दिया करो अगर किसी के खिलाफ कोई बात है कि मैं लिख तो रही हूँ और मैं लेकिन मुसलमान एक असूल ये भी बताया है कि अगर तुमने किसी के खिलाफ शिकायत करनी है और उसका कसूर है तो पहले उसके लिए 40 दिन दुआ करो कि वो ठीक हो जाए, और ये भी दुआ करो साथ कि अगर नहीं ठीक होना तो फिर मैं शिकायत करने लगी हूँ खलीफा वक्त के पास, ठीक, फिर शिकायत करो, 40 दिन दुआ के बाद करो तो इंशाअल्लाह ताला बेहतर नतीजे निकलेंगे। कई लोगों को इस तरह होते हैं, सज़ा मिल जाती है उनको, ठीक है। ये और बात है कि कोई गलत रिपोर्ट दे के कोई अच्छी बातें चिकनी चुपड़ी बातें करके हैं, मिर्च मसाले लगा के मेरे से फैसला करवा ले, लेकिन अगर चाहे जितना मर्जी बड़ा होदेदार है, अगर उसको पता लग जाए गलत है तो उसको सजा जरूर मिलती है, ठीक है। अगर तुम्हारे सजा किसी को दिलवानी है तो बता देता हूँ। आपने एक दफा मुझे नहीं पूछा मेरे एविडेंस, मैं कह रही हूँ खतों में एविडेंस है, फिर भी नहीं पूछा, फिर मैंने आपके ऊपर ठोसे हैं मेरे एविडेंस। मैं पहले इसलिए एक तरह के हाथ में बात नहीं की। दूसरी बात ये है कि फाशी अगर दब रही थी तो दबने देना चाहिए। वाह मेरे खुदा, वाह मिर्जा साहब, चचा हुजूर प्यारे हैं, बहुत अच्छे भाई। शेख साहब यहाँ जो पॉइंट टू बी नोटेड है ना वो ये है कि बच्चियां हैं, बच्चियों को कह रहे हैं तुम लोग बड़ी सादियां हो, तुम्हें कोई ठगी लगा जाएगा तो प्लानिंग करके ये काम करना, ओहदेदारान तुम्हें थप्पड़ मारेंगे, आगे से तुम्हें 2 मार देंगे, ठीक है ना। तो ये प्लानिंग करके। दूसरी चीज ये है शेख साहब, बड़ी अजीबो गरीब इन्होंने कही, वो कहते हैं कि हो सकता है तुम मेरे तक चीज पहुंचाओ और दोस्त इन्वॉल्व हो जाएं और गलत रिपोर्टिंग कर दें। ये देखें जरा, इसका मतलब ये है कि खलीफा साहब तक, मतलब क्या, वैसे हमें अब तो खुल के आश्कार निदा नसर के मामले के बाद तो हो चुकी है कि मिर्जा मसरूर साहब अच्छे से जानते हैं कि निदा नसर के मामले के अंदर भी दोस्त यार मिलकर इन्वॉल्वमेंट कर रहे हैं। आम अहमदी दोस्तों के लिए कान खड़े करने वाली बात यह है कि आप किस इंसाफ और अदल पर आंखें बंद कर यकीन करते हैं। जनाब वो आपके सामने कह रहे हैं कि कोई बड़ा ओहदेदार फंसता है तो उसके दोस्त इन्वॉल्व हो जाते हैं, गलत रिपोर्टिंग करते हैं। तीसरी चीज शेख साहब उन्होंने कहा को बड़ा ओहदेदार, और इन्होंने चित कर कहा कोई बड़ा ओहदेदार जब उस पर कोई जुर्म साबित हो जाता है तो उसको सजा जरूर मिलती है। चचा हुजूर किधर है सजा? मुठ रखो, खामोश हो जाओ, बदनामी होगी। अच्छा, जब निदा नसर ने जो है ना वो, मुझे कह लेने दे शेख साहब के, जब बरहना कर दिया है
پورے کے پورے سسٹم کو. تو مرزا مسرور صاحب آگے سے کہتے ہیں میرے ہاتھ میں کچھ نہیں تھا. یہ جملے ہیں ان کے کہ میرے ہاتھ میں کچھ نہیں تھا. تو بڑک کیا مارتے ہیں ناصرات میں بیٹھ کے, چھوٹی چھوٹی ٹین ایج بچیوں کو آپ امپریس کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ آپ بڑے چیمپئن ہیں, یو آر اونلی مین ان دا جماعت, یو آر دا اونلی مینلی پرسن. آپ صرف ایک کانفیڈنٹ بندے ہیں جو ہر ایک کے جو ہے نا وہ سرخ اور سیاہ کا فیصلہ کرتے ہیں بچیوں کو امپریس کرنے کے لیے. یہ ڈرامے بازیاں اور ٹیٹو پارٹیاں بند کر دیں معذرت کے ساتھ. چچا پیارے حضور. جی شیخ صاحب. عامر, میں اس شکل اور اس جماعت پہ انا للہ پڑھ سکتا ہوں کہ وہ جو بات کر رہا تھا بیچارہ, اسے یہ سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ ان بچیوں کے سامنے اپنی بے بسی کا رونا رو رہا ہے یا ان کو کچھ بتا رہا ہے. مقصد وہ سارا کچھ تسلیم کر رہا ہے کہ اگر صحیح بات آ گئی میرے تک تو میں اس وجہ سے مجبور ہو جاؤں گا, اور اگر کسی نے کوئی حاوی ہو گیا مجھ سے چکنی چپڑی باتیں کر کے تو پھر کیا ہوگا. مطلب یہ منہ بولتی ایک چیز ہے کہ مطلب یہ پپٹ بٹھائے ہوئے ہیں. بس یہ ہے, یہ سمجھو کہ مجھے اللہ نے بنایا, اللہ سے تم ڈرتے ہو تو مجھ سے بھی ڈرو, بات ختم ہو گئی. اس لیے جو بھی ہے چپ رہو, رہنے دو. وہ آگے کہہ رہا لاسٹ پہ جو کہتا ہے فاشی دبی تھی تو دبی رہنے دینا چاہیے. دبی رہنے دو. دیکھو شیخ صاحب دیکھیں. اچھا شیخ صاحب, سورہ نور کی جو آیت تھی جس میں کہا گیا تھا کہ فحاشی کو پھیلنے مت دو, اس سے مراد یہ تھی کہ یہ عمل نہ ہونے دو, یہ نہیں کہ عمل ہو گیا تو اس کو دباتے رہو. بہت اچھے خلیفہ صاحب, بہت اچھے. میں کہتا ہوں یقین کرو, اللہ تعالیٰ معاف کرے, میں قطعی نہیں چاہوں گا کہ ان کے یا ان کی اولادوں کے ساتھ یہ ہو, لیکن اگر مسرور کی اولاد کے ساتھ مستقبل میں ایسی کوئی بات ہوئی اور کوئی ریفرنس لے آیا یہ کہ دیکھیں بچے دبا رہنے دو, تمہارے نانا دادا نے بھی تو اس چیز کی تلقین کی ہے, تو ان کو سنو, آپ دبا رہنے دو بیٹا, آپ کچھ نہ کرو. کچھ تھوڑا سا مطلب دنیا میں کیا کہوں, ٹو بی آنیسٹ بات پھر وہی ہے, یہ ندا برق بن کے گری ہے ان پہ. یہ اس سے بچنا بڑا مشکل ہے ان لوگوں کا. یہ میں دنیاوی بات نہیں کر رہا کہ بھئی ان کو سزا ملے گی, یہ ملے گی. جو احمدیوں کے اندر جس کا ذکر ابھی آ کے اس خاتون نے, تو آپ ان کے الفاظ سے اندازہ کریں, شکیرہ بیگم کے مطلب الفاظ سے, کہ مطلب آپ جب صحیح ایک بات کرتے ہیں, جب آپ سچائی سے کام لیتے ہیں تو کس طرح انسان کے دل پہ بات لگتی ہے. یہ یقین کریں ان کے ساتھ جو ہوگا, جو احمدیوں کی آنکھیں کھلی ہیں, احمدی اب چپ نہیں رہیں گے, احمدی اس کے اوپر ضرور نوٹس لیں گے. یہ ضروری نہیں ہے کہ ہمارے پاس آ کے احمدی اعلان کرے اچھا جی میں نے چھوڑ دیا جی یہ کر دیا. نو, دے ڈونٹ نیڈ دیٹ ون. یہ آپ کو ان کی اپنی زبانیں, ان کے اپنے خطبات بتائیں گے کہ ان کے ساتھ ہو کیا رہا ہے. اپنی زبوں حالی کو یہ خود بیان کریں گے. جی تھینک یو سو مچ.